अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया 16 रजब 1444 हिजरी। आज चारशंबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता। फरवरी की 8 तारीख 2022। इंशाल्लाह अब हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरे ताहा आयत नंबर 112 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमन यामल मिनस सालिहाती, और जो कोई अमल करेगा नेक, व मोमिनुन, और वो शर्त क्या है कि वो मोमिन हो, फला यखाफु जुल्मन, बस वो ना खौफ, उसको किसी खौफ नहीं होगा जुल्म का, वला हज़मा, और ना ही नुकसान का। जो कोई नेक अमल करेगा और वो मोमिन हो, यानी शर्त क्या है कि वो मोमिन हो, तो ऐसे इंसान के लिए तो ना तो कोई खौफ होगा जुल्म, किसी जुल्म का, और ना ही वो नुकसान का कोई डर होगा उसे। यानी जो लोग ईमान ले आए और अमल सालिहात करें, तो ऐसे लोगों के लिए ना तो कोई खौफ है उनके लिए किसी जुल्म ज़्यादती का, और ना ही कोई नुकसान का डर है उनको। तो क्या है, ईमान लाने के बाद अमल सालिहात। यहाँ पर अगरचे के अमल सालिहात कहा, फिर उसके बाद में शर्त क्या है कि वो मोमिन हो। तो पता क्या चला कि अमल सालिहात क्या है, वो जिसके अंदर दो शर्तें मौजूद हो। एक तो ये कि अल्लाह की रजा के खातिर हो, वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के खातिर, यानी उसका अपोजिट क्या होगा कि लोगों को दिखाने के लिए, किसी को खुश करने के लिए नहीं हो। और दूसरी शर्त है इत्तिबाए रसूल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर हो। और उसका अपोजिट क्या होगा, बिदआत, लोग अपनी मर्जी से कोई अमल करें तो उसको बिदआत कहा जाएगा। जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक होगा, वो जो सो इत्तिबाए सुन्नत में होगा। तो ये दो शर्तें होना है, और शर्त यह है कि वो इंसान मोमिन भी हो। तो पता क्या चला, ईमान के बगैर कोई इंसान चाहे जितने नेक अमाल करे, उसको दुनिया में तो हो सकता है अल्लाह ताला उसका अजर दे दे, लेकिन कल क़यामत में उसको कोई अजर नहीं मिलेगा। जैसे कि उसकी मिसाल एक है कि मदर टेरेसा जो है, दुनिया में तो वो बहुत ज्यादा यकीनन यानी काबिल तारीफ है कि उसने दुनिया में बहुत ज्यादा खैर के काम की है, लोगों की भलाई के काम की है, लेकिन उसका जो कुछ बदला था, सिला था, वो उसको अल्लाह ने दुनिया में ही दे दिया। अब आखिरत में आप और हम क्या समझते हैं कि आप उसको अल्लाह ताला कोई अजर देगा? हरगिज नहीं, क्योंकि वो ईमान से खाली थी। तो सबसे पहले शर्त है ईमान, उसके बाद जो सो इत्तिबाए सुन्नत और इखलास। तो ये तीन शर्तें जब होगी, तो ऐसे लोगों के लिए कल क़यामत में ना तो उन्हें के लिए किसी जुल्म का खौफ होगा। जुल्म से मुराद क्या है कि उनके आमाल का बदला, उनके नेक आमाल को जो ज़ाय कर दिया गया हो, या उनके हिसाब बराबर ना रखा गया हो, इस तरीके का जुल्म। या फिर ये कि जो गुनाह उन्होंने नहीं किया हो उनके जिम्मे डाल दिया जाए, जैसे कि दुनिया में होता है। आज दुनिया के पुलिस वगैरह जो है, लोगों के साथ यही कुछ जुल्म ज़्यादती करती है, लेकिन अल्लाह की अदालत में ऐसा कुछ नहीं होगा, और ना ही उन्हें किसी नुकसान का डर होगा, यानी अपने आमाल ज़ाय होने का इस तरीके से कोई डर नहीं होगा। वकज़ालिका, और इसी तरीके से अंज़लनाहु, हमने उस पर नाजिल किया, क़ुरआनन अरबियन, अरबी क़ुरआन, व सर्रफना फीही, और हमने इसमें तरह तरह से बयान किया है, अल वईद, वईदों को यानी डराने को, लअल्लहुम यत्तकूना, ताकि शायद वो डर जाए, परहेजगार बन जाए, और युहदिसु लहुम जिक्रा, या फिर उनके लिए कायम हो जाए कोई नसीहत। देखें यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसी तरीके से हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान अरबी ज़बान में नाजिल किया है, ताकि, और उसमें जो सो हमने तरह तरह से वईद को, डराने को जो सो बयान किया है, ताकि वो शायद परहेजगार बन जाए, या कम अज कम ये कि उनके ऊपर कोई उनको नसीहत ही मिल जाए, यानी जो हुज्जत कायम हो जाना जैसे हम कहते हैं ये। तो अल्लाह ताला ने इस कुरान को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नाजिल किया, इसको कहा जा रहा है कि इसको अरबी ज़बान में नाजिल किया गया है। और दूसरी बात क्या है कि इसके अंदर मुख्तलिफ अंदाज से अल्लाह ताला ने वईदों को बयान किया है, ताकि लोग उसको सुनकर डर जाएं, और ये कि कम अज कम उनके ऊपर या तो फिर हुज्जत ही कायम हो जाए। फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक़, बस बुलंद है अल्लाह जो कि हकीकी बादशाह है। वला ताज्जल, और जल्दी ना कीजिए,
बिलकुरानी, कुरान में, मिन क़ब्ली, इससे पहले, अन युख़ज़ा इलैका, के पूरा पूरा कर दिया जाए आपके ऊपर, वह्युहु, उसकी वही, वक़ुल, और कह दीजिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। अल्लाह ताला जो सो बहुत बुलंद है, वो जो कि हकीकी मालिक है, हकीकी बादशाह है। और जो सो आप कुरान में जो सो जल्दी ना कीजिए, इससे पहले के आपके ऊपर वो जो वही की जाती है उसको पूरी कर दिया जाए। हाँ, ये कहते रहिए आप, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कीजिए। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत कर रहे हैं। एक तो पहले अपनी सिफत को बयान किया कि अल्लाह ताला वो जो कि हकीकी बादशाह है, मलिक बादशाह, जैसे दुनिया में भी है, बहुत सारे बादशाह होते हैं, उनको भी दुनिया का बादशाह कहा जाता है, लेकिन अल्लाह ताला कैसे बादशाह है? हकीकी बादशाह है। दुनिया के जो बादशाह है वो आरजी है और ज़ाहिरी तौर पर है। एक वक्त था वो बादशाह नहीं थे, उनसे पहले जो दूसरा बादशाह था, उसके बाद वो जाननशीन बने तो बादशाह बने। एक वक्त था वो बादशाह नहीं थे, एक वक्त आएगा वो बादशाहत से खत्म हो जाएंगे, और उनकी बादशाहत वक्ती तौर पर, आरजी तौर पर होगी, थोड़ी सी होगी, चंद लोगों के लिए, चंद थोड़े से जमीन पर होगी, लेकिन अल्लाह ताला की बादशाहत हमेशा से है, हमेशा तक रहेगी, और तमाम की तमाम कायनात सब कुछ अल्लाह के बादशाहत के अंदर है। तो इस तरीके से हकीकी बादशाह अल्लाह ताला है, हकीकी मालिक अल्लाह ही है। और ये कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इस कुरान में जल्दी ना कीजिए, जबकि आपके ऊपर वही अभी पूरी पढ़ी की जा रही है, तो वही के मुकम्मल होने से पहले आप इसमें जल्दी ना कीजिए। मतलब क्या है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सो, जैसे जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके ऊपर वही करते, आपको पढ़ के सुनाते रहते कुरान, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ साथ में जल्दी जल्दी उसको दोहराने की कोशिश करते, दोहराते रहते, इस गरज से या इस डर से कि कहीं ऐसा ना हो कि मुझसे कुछ भूल हो जाए, या कुछ भूल जाऊं, या कुछ मुझसे चूक जाए, या कुछ रह जाए। तो इस गरज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साथ साथ में दोहराने की कोशिश करते, उसको दोहराते रहते। तो अल्लाह ताला ने एक मना कर दिया, कहा कि ऐसा नहीं, आप जब आपके तरफ वही जब की जाए तो आप उसको गौर से सुनिएगा। हाँ, ये बात और है कि उसको आपके दिल में जमा देना और उसका माने और मफहूम सिखा देना और उसको आपको याद रखना, ये अल्लाह की जिम्मेदारी। अल्लाह ने कहा कि ये हमारी जिम्मेदारी है, हम इसको जो सो आपके दिल में जमा देंगे और आपको इसको याद भी करा देंगे और इसका माने और मफहूम भी आपको समझा देंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब ख्वाहिश थी कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं भूल जाऊं, तो आप ऐसा करते थे, तो उससे अल्लाह ताला ने मना कर दिया। और उसके बाद फिर कहा कि हाँ, ये है कि आप अल्लाह से दुआ करते रहें कि ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। तो देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि आप अपने रब से दुआ करते रहें कि मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। जब नबी के लिए ये कहा जा रहा है, तो दुनिया में आपके पास जो भी मखलूक़ात है, जो भी अल्लाह के नेक बंदे हैं या जिनको अल्लाह ने इल्म भी दे रखा है, उनके लिए क्या ज़रूरी नहीं है कि वो अल्लाह से दुआ मांगते रहें कि अल्लाह हमारे इल्म में इजाफा कर? बहुत ज़्यादा अशद ज़रूरत है। और ख़ास तौर पे वो लोग जो कि दीन की कुछ तबलीग करते हैं, दीन का कुछ बात लोगों को तक सुनाते हैं, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा चाहिए कि वो दुआ मांगते रहें अल्लाह से, अल्लाह के सामने आजिज़ी और इनकिसारी का इज़हार करते रहें, और ज़ाहिरी असबाब जो है उसको भी इस्तेमाल करें। अब कुछ मौलवियों को, कुछ आलिमों को जो सो ये गुरूर हो जाता कि हमारे पास तो सारा का सारा इल्म है और हम तो सब कुछ जानते हैं, और उनसे जब सवाल पूछे जाते हैं तो फटाक फटाक से जो सो जवाब देना शुरू कर देते हैं, अगरचे कि वो कभी कभी जज्बात पे मुनस्सिर होते हैं, कभी जो सो सवाल को पूरी तरीके से सुने बगैर ही जवाब दे देते हैं, और बाद में जो सो कुछ का कुछ माने निकल जाता है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि इत्मीनान और तहम्मुल के साथ अगर कोई सवाल कर रहा है तो सवाल को गौर से सुना जाए, उसके बारे में तहकीक की जाए, अगर इल्म नहीं है तो इल्म हासिल करने की कोशिश की जाए और उसके बाद जवाब दिया जाए। और हमेशा जो सो इल्म में इजाफे के लिए, इल्म में जो सो ज़्यादती के लिए अल्लाह से भी दुआ मांगते रहें और कोशिश भी करते रहें अपने इल्म के इजाफे के लिए। और कोशिश यही होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान और हदीस का मुताला करते रहें, ताकि इंसान के इल्म में इजाफा होते रहे। और इंसान के लिए ज़रूरी और लाजिम है, बल्कि उसकी मौत तक उसकी जो सो वो इंसान जो सो तालिब इल्म होता है। जैसे कि उलमा जो अक्सर उलमा यही कहा करते थे, जो सो इंसान सीखते रहता है बचपन से लेके, पैदाइश से लेके खबर में जाने तक। बल्कि गालिबन हदीस भी कुछ इस तरीके की है कि जो सो इंसान को जो सो सीखते रहना है पैदाइश से लेके, यानी बच्चा माँ के पेट से निकलते ही वो
कई चीज़ों को सीखना शुरू करता है। उसके बाद में इंसान अपनी मौत तक इंसान सीखते रहता है। कोई इंसान ये समझ ले कि मेरे पास तो पूरा इल्म आ चुका और मैं तो कामिल इल्म आ गया है, तो ये तो गुरूर और तकब्बुर हो जाएगा। वलक़द अहिदना, और हमने तहक़ीक़ हमने अहद लिया, इला आदमा यानी आदम अलैहिस्सलाम से, या हमने अहद या हमने हुक्म भेजा आदम अलैहिस्सलाम की तरफ, मिन क़ब्लु इससे पहले, फ़नसिया तो वो भूल गए, वलम नजिद लहू अज़्मा और हमने नहीं पाया उनको अज़्म वाला यानी पुख्ता इरादे वाला। यानी अब अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि इससे पहले हमने आदम की तरफ भी हुक्म भेजा था तो वो भूल गए और हमने उनको पुख्ता इरादा वाला नहीं पाया। मतलब क्या है, जो इंसान जो कहा गया ना, इंसान के अंदर निस्यान यानी भूलना, इंसान के नाम के अंदर ही वो एक चीज है कि इंसान भूल जाता है। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों के बाप है, तो उनके अंदर भी ये बहरहाल ये फितरत और ये चीज कुदरती तौर पर इंसान के जिस अंदर ये थी कि इंसान भूल जाता है। उसको याद दहानी कराने के बावजूद भी इंसान गफलत और भूल का शिकार हो जाता है। इसीलिए तो अल्लाह ताला यहाँ पर भी कह रहे हैं कि हमने आदम को पहले से हुक्म दिया था लेकिन वो भूल गए और हमने उनको पुख्ता इरादा वाला नहीं पाया। तो एक तो भूलना, दूसरा क्या है, इरादे में पुख्तगी, यानी इंसान जब इरादा करता है उसके बाद उस इरादे पर कायम नहीं रह पाता है। अक्सर क्यों कि अतराफ के माहौल और हालात को देखकर वो फिसल जाता है। जैसे कि आदम अलैहिस्सलाम के साथ भी जो वाकया हुआ, जैसे कि आगे उसकी थोड़ी तफसीलात आ रही है। व इज़ क़ुलना लिल मलाइकती, और जब हमने कहा फरिश्तों से, उसजुदु लि आदमा तुम सजदा करो आदम के लिए, फसजदू सब के सब ने सजदा किया, इल्ला इब्लीसा अबा सिवाय इब्लीस के, उसने इनकार कर दिया। यानी जब हमने फरिश्तों से मलाइका को हुक्म दिया कि तुम आदम के लिए सजदा करो, तो तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया सिवाय इब्लीस के, और वो इनकार कर दिया। अब इस आयत की रोशनी में और इस आयत को अगर हम पढ़ते हैं तो बज़ाहिर ऐसे लगता है कि अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को हुक्म दिया तो तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा किया है सिवाय इब्लीस के। तो ज़ाहिरी तौर पर ऐसा लगता है कि इब्लीस भी शायद फरिश्तों में से ही था होगा, बल्कि अक्सर हमारे पास यही मुगालता लोग करते हैं और समझते हैं। और ज़ाहिरी तौर पर अगर इस आयत को, सिर्फ इस आयत को पढ़ेंगे तो उसी तरफ निशानदही होती है, ऐसे ही कुछ लगता है। लेकिन इसकी वजाहत अल्लाह ताला ने दूसरी जगह पर बिल्कुल वजाहत के साथ कह दिया, वो हुआ मिनल जिन, जैसे कि सूरह कहफ में आ गया वो आयत कि अल्लाह ताला ने कहा कि इब्लीस जो है वो जिन्नात में से था। और इसकी तायीद इस बात से भी होती है कि फरिश्ते मलाइका जो है उनके अंदर अल्लाह की नाफरमानी करने की हिस्स ही नहीं है। वो चाहते या ना चाहते हुए भी वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर सकते हैं। उनके अंदर वो जो नाफरमानी करने का जो जज्बा है वो ही नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इताअत और फर्मा बरदारी करते हैं। जो अल्लाह ताला उनको हुक्म दे दे उसकी बजावारी करते हैं, उसको अमल में लाते हैं, और उसके मुखालिफत में उसकी मुखालिफत करने की उनके अंदर वो ताकत और हिस्स ही नहीं है। इस वजह से जब फरिश्तों के सामने हुक्म दे दिया गया तो तमाम के तमाम सारे फरिश्ते जो सो हुक्म को बजा लाए और आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा किया। और रही बात इब्लीस की, चूंकि वो जिन्नात में से था, और इंसान और जिन्नात ये दो ही ऐसे मखलूकात है अल्लाह के जिनको अल्लाह ताला ने क्या कहते हैं कि इरादे की खुद इख्तियारी दिया है। यानी उनको दोनों तरफ रहनुमाई कर दिया, शर और खैर की। उसके बाद उनको अल्लाह ताला ने इजाजत दे दिया, उनको ये इख्तियार दिया, चाहे तो खैर को इख्तियार करे चाहे तो शर को इख्तियार करे। उनको मजबूर या जबरदस्ती नहीं की गई है। तो इस वजह से जिन्नात का भी इख्तियार था कि चाहे तो ईमान लाए चाहे तो कुफ्र करे, चाहे तो अल्लाह के हुक्म की इताअत करे या उसकी नाफरमानी करे। तो इस जो उसके पास जो कैपेसिटी थी कि वो नाफरमानी कर सकता था, तो उसका इस्तेमाल करते हुए उसने नाफरमानी की। और जैसे कि अल्लाह ताला ने उसकी वजाहत किया, अल्लाह ने उससे पूछा कि क्या बात है, क्या वजह है कि तूने मेरी नाफरमानी की। तो उसने कहा, ए अल्लाह, तूने तो मुझे आग से बनाया है और उसको मिट्टी से बनाया है। मतलब क्या है कि मैं तो बुलंद हूं, मैं तो बालातर हूं, और वो मिट्टी से बनाया गया है, वो कमतर है। तो मैं बुलंद होने की वजह से मैं कमतर को कैसे सजदा करूं। तो इस तरीके से उसने जहन का इस्तेमाल किया और अपने आप को बड़ा समझा। ये नहीं देखा कि हुक्म किसका है, उसने ये देखा कि मेरे से छोटा जो है, मेरे से कमतर जो है, उसके सामने मैं कैसे सजदा करूं। तो उसने तकब्बुर करके अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की। तो बहरहाल यहाँ पर जो कहा जा रहा है कि तमाम के तमाम मलाइका फरिश्ते तो सजदा कर लिए, इब्लिस के सिवा उसने इनकार कर दिया।
फकुलना, बस हमने कहा, या आदम, ए आदम, इन्ना हाजा अदुवन लका, बेशक ये तुम्हारा दुश्मन है तुम्हारा, व ज़ौजिका, और तुम्हारी बीवी का, फला युखरिजन्नकुमा, बस खबरदार वो तुम्हें ना निकाल दे, मिनल जन्नती फतशका, जन्नत में से फिर तुम जो सो मुसीबत में पड़ जाओगे। देखें, जब इब्लिस ने जो सो सजदा नहीं किया तो उसके बाद अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मुखातिब होकर कहा, ए आदम, ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है। कौन? इब्लिस। यानी इब्लिस तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, खबरदार, यानी बचते रहना, कहीं ऐसा ना हो कि ये तुम दोनों को जन्नत में से निकाल दे, और अगर वो ऐसा हुआ तो तुम तो फिर मुसीबत में पड़ जाओगे। तो यही अल्लाह ताला की तरफ से वादा था, और अल्लाह की तरफ से जो सो इत्तला थी, और वादा ये था कि खास तौर पे हुक्म ये था कि उस दरख्त के करीब नहीं जाना जो कि अल्लाह ताला ने आज आदम अलैहिस्सलाम को कहा था कि जिस जन्नत के अंदर जहां से चाहो खाओ पियो फरागत के साथ, कोई तुमको पकड़ नहीं है, कोई पूछ नहीं है, सिर्फ एक शर्त यह है कि इस दरख्त के करीब नहीं जाना, और अगर तुम चले गए उसके दरख्त के करीब या उसके अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करे तो तुम जालिमों में से हो जाओगे। तो बहरहाल जब इब्लिस ने जो सो नाफरमानी की तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मुतनब्बे कर दिया, बता दिया कि ये तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, और कहीं ऐसा ना हो कि ये तुमको अपनी दुश्मनी में तुमको जन्नत से बाहर निकाल दे, और अगर निकालेगा तो तुम मुसीबत में पड़ जाओगे। इन्ना लका ला तजू, बेशक तुम्हारे लिए ये नहीं हो, ये कि नहीं है तुम्हारे लिए भूख, फीहा, इसमें, वला तारा, और ना ही नंगा रहना। यानी इस जन्नत में तुम्हारे लिए क्या नेमत है कि ना ही तुम्हारे लिए इसमें भूखा रहना है, ना ही नंगापन है। मतलब क्या है कि जो तुम्हारे लिए, अगर तुम जन्नत से निकाल दिए गए तो तुम्हारे लिए मुसीबत आ जाएगी। वो मुसीबत क्या होगी उसका अल्लाह ताला यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। एक तो ये कि इस जन्नत में तुम जब तक हो तो तुम्हें ना तो भूख की परेशानी है, ना ही लिबास की परेशानी है। वह अन्न का, और ये कि तुम ला तस्माओ फीहा, ना ही इसमें प्यासे रहोगे, वला तस्हा, और ना ही तुम धूप से परेशान होगे। चार चीजें पहली आयत में जो बताया ना कि इस जन्नत के अंदर तुम्हें सबसे पहले तो यह है कि ना तो तुम्हें भूखा रहने की मशक्कत होगी, यानी भूख नहीं होगी, या भूख का तुम्हारा इंतजाम है, और उसी तरीके से तुम्हारे लिबास के लिए तुम्हें कोई फिक्र की जरूरत नहीं है। तो उसके बाद यह कहा, और बेशक तुम्हारे लिए इस जन्नत के अंदर ना ही तुम्हारे लिए प्यास है और ना ही तुम्हारे लिए धूप की परेशानी है। तो ये चार चीजें ऐसी है जिसकी हिफाजत तुम्हारे लिए जन्नत में है। और अगर तुमको जन्नत से निकल गए, तुमको निकाल दिया इब्लिस के बहकावे में आकर, अगर तुम जन्नत से निकल गए तो तुम्हारे लिए चारों चीजों की तकलीफ हो जाएगी और तुमको इसके लिए फिक्र करनी पड़ेगी। पहले क्या था? भूख और लिबास। तो जाहिर बात है कि जब जन्नत से निकल गए तो उसके बाद यकीनन फिर इंसान को जब अल्लाह ताला ने जमीन पर भेज दिया तो वहां पर उसको खाने पीने की जो जरूरत की चीजें हैं वो खुद अब कमाना पड़ा। उसी तरीके से लिबास, जब जन्नत में थे तो लिबास का कोई मसला नहीं था, लेकिन जब दरख्त से कुछ चख लिया तो उनके जिस्म से लिबास उतर गया और उन लोगों ने जो वहां पर जन्नत के पत्तों को अपने जिस्म पर लगाकर अपने शर्मगाह को हिफाजत करने लगे। बहरहाल उसके बाद जब दुनिया में आ गए तो अब लिबास के लिए भी जरूरत और दौड़ धूप करने की जरूरत पड़ी। फिर उसी तरीके से पानी की प्यास और इस तरीके से मशक्कत, तो पीने प्यास बुझाने के लिए भी जरूरत, और उसी तरीके से धूप से जो तकलीफ होती है, धूप से बचने की जरूरत, यानी मकान वगैरह की भी जरूरत। तो ये रहने की और खाने की और लिबास की, ये तमाम चीजों की जो जरूरतें हैं जो दुनिया में इंसान आने के बाद उसको लिए मशक्कत करनी पड़ती है। जब तक कि आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा जन्नत में थे तो उनको इसके लिए कोई फिक्र और परेशानी नहीं थी, लेकिन जब बहकावे में, इब्लिस के बहकावे में आ गए और दरख्त को चख लिया तो जब जमीन पर उतार दिए गए तो अब इन चीजों को मशक्कत और मेहनत के जरिए से कमाने की जरूरत पड़ गई। वसवसा इलैहि शैतानु, बस वसवसा भेजा या वसवसा डाला इनकी तरफ शैतान ने। खाला, कहने लगा, या आदम, ए आदम, हल अदुल्लुका, क्या मैं तुम्हें ना समझा दूं, क्या ना तुम्हें ना रहनुमाई कर दूं, अला शजरतिल खुल्दी, हमेशगी के दरख्त के तरफ, और मुल्किन ला यबला, और ऐसी बादशाह जो कभी खत्म नहीं होगी। यानी अब जो सो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को रहनुमाई कर दिया, बतला दिया, डरा दिया, उसके बावजूद भी बहरहाल वसवसा उसके तरफ, वसवसा यानी आदम अलैहिस्सलाम के तरफ शैतान ने वसवसा डाला और उनको कहा कि ए आदम,
کیا میں تمہیں ایسی چیز کی خبر نہ دکھا دوں یا ایسی چیز کی خبر نہ دے دوں یا ایسی چیز نہ دکھا دوں میں تم کو جو کہ ہمیشگی والا کا ہمیشہ رہنے کا درخت، اور جو ایسے جس کی وجہ سے پھر تمہارے لیے یہ ہوگا کہ ہمیشگی کی بادشاہت، یعنی اگر وہ درخت کی طرف میں تم کو کیا رہنمائی نہ کر دوں جس کے اگر تم اس سے چک لو گے یا اس کا پھل کو کھا لو گے تو تمہیں یہ کہ ہمیشگی زندگی، ہمیشہ کی زندگی ملے گی، اور یہ کہ ہمیشہ کی تمہارے بادشاہت بھی مل جائے گی۔ فَأَكَلَ مِنْهَا، پس ان دونوں نے اس سے کھا لیا، فَبَدَتْ لَهُمَا، پس ظاہر ہونے لگا ان دونوں کے لیے، سَوْآتُهُمَا، ان کی شرمگاہیں، وَطَفِقَا يَخْزِفَانِ، اور وہ لگے دونوں کے دونوں جوڑنے ڈھانپنے لگے، علیہما، اپنے اوپر، من ورق الجنتی، جنت کے پتوں سے، وَعَصَىٰ آدَمُ، اور نافرمانی کی آدم علیہ السلام نے، ربہ، اپنے رب کی، فغوا، تو وہ بہک گئے۔ تو دیکھیں اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب شیطان نے ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالا تو آخر کار بہرحال ان دونوں نے اس میں سے کھا لیا، اور جیسے ہی انہوں نے کھا لیا تو ان کے اوپر سے، ان کے جسم سے وہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو جسم کو جو ایک سطر دیا تھا وہ ہٹنے لگا، اور ان کی شرمگاہیں کھل گئی۔ اس کے وجہ سے وہ شرم کے مارے پھر دونوں کے دونوں اپنی اپنی شرمگاہوں کو چھپانے کے لیے جنت کے پتے جو تھے ان کے ذریعے سے اپنی شرمگاہوں کو چھپانے لگے۔ تو اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یقیناً آدم علیہ السلام نے نافرمانی کی اپنے رب کی تو وہ بہک گئے۔ تو بہرحال یہاں پر اللہ تعالیٰ جس چیز سے منع کیا تھا اس کو وہ کر گزرے، اور اس سے پہلے اس کے بارے میں تحقیق بتا دیا گیا کہ شیطان اور ابلیس اور شیطان دونوں ایک ہی کو کہا جاتا ہے۔ ابلیس اس کا نام ہے اور شیطان جیسے کہ اس کی صفت ہے ایک بارے میں۔ تو بہرحال ابلیس جو ہے وہ آدم علیہ السلام کے دل میں وسوسے ڈالتا، دونوں کے دلوں میں، آدم اور حوا علیہ السلام کے دلوں میں وسوسے ڈالا، اور ان کو قسمیں کھا کھا کر کہتا کہ دیکھو میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں، اور تم میری بات اگر مان لو گے تو تم کو میں ایک ایسی چیز دکھاؤں گا، ایک ایسا راز بتاؤں گا جس درخت کو تم چک لو گے تو تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ملے گی، یعنی تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، اور یہ کہ تمہیں ہمیشہ کی بادشاہت مل جائے گی۔ اور انسان کو تو لالچ ہوتی ہی ہے، اور انسان تو اس چیز کا حریص ہوتا ہے۔ تو آدم علیہ السلام اور حضرت حوا بھی اس کے باتوں میں آ گئے، اور اس کے باتوں میں جب اس نے وعدے کیا اور یہ کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، اور اللہ کی قسمیں کھاتا رہا، تو بہرحال وہ اس کے وسوسوں میں اور اس کے جال میں پھنس گئے، اور اس درخت کو چک لیا۔ جب چک لیا تو بہرحال ان کے پاس سے وہ چیزیں جو اللہ کی نعمتیں تھی وہ جاتی رہی، اور شیطان نے بہرحال ان کو دھوکہ دے کر وہ کام کروایا، کیونکہ اس نے تو پہلے اللہ سے وعدہ لے رکھا تھا کہ یا اللہ چونکہ تو نے مجھے اس کے وجہ سے مجھ کو مردود کیا ہے، تو میں اس کو اور اس کی اولاد کو بہکاتا رہوں گا، آگے سے، پیچھے سے، اوپر سے، نیچے سے، اور تو دیکھے گا کہ ان میں سے اکثر جو ہے وہ تیرے نافرمانی ہوں گے۔ تو اس طریقے سے اس نے وعدہ کیا تھا، اور اللہ نے بھی کہا تھا کہ جا تجھ کو مہلت ہے، جتنی تو کوشش کر سکتا ہے کر لے، اور یاد رکھ کہ میرے نیک بندے جو ہے وہ کبھی تیرے بہکاوے میں نہیں آئیں گے۔ اور در حقیقت میں، اور پھر اللہ نے یہ بھی کہا کہ جو غلطی سے اور عصیان سے جو تیرے بہکاوے میں آ بھی گئے، اور اگر وہ اس کے بعد وہ توبہ کر لیں تو میں ان کو معاف کر دوں گا۔ تو بہرحال یہ اللہ کے طرف سے ایک آزمائش تھی، جس کی وجہ سے انسان کو جنت میں اللہ تعالیٰ نے بھیجنا تھا، زمین پر بھیجنا تھا۔ تو یہ ایک معاملہ ہوا، اور آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے، جیسے کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم دونوں زمین پہ چلے جاؤ، تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور پھر یہ کہ بعد میں جو نبوت کا سلسلہ، اور یہ کہ دنیا میں تمہارے لیے، تمہاری رہنمائی کے لیے ہم لوگوں کو بھیجتے رہوں گا، میں نصیحت کرنے والوں کو، اور جو کوئی ان کی پیروی کرے گا، اتباع کرے گا، تو اس کے لیے تو کوئی غم اور فکر نہیں ہوگی۔ تو اس طریقے سے بہرحال اللہ کی طرف سے ایک سلسلہ چل پڑا۔ اب یہاں پر جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی، ان سے غلطی ہوئی، اور وہ بہک گئے، تو اس کے بعد آدم علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا، انہوں نے اپنی غلطی پر ندامت کر کے اللہ سے دعائیں مانگی اور اللہ سے بخشش مانگی۔ دیکھیں دونوں میں فرق ہے، ابلیس سے بھی غلطی ہوئی، ابلیس تو تکبر اور غرور میں انکار کر دیا۔ جب اس نے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے جب اس سے پوچھا تو اس نے ندامت کا اظہار نہیں کیا، بلکہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کیا اور اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کیا۔ اس کے برعکس میں آدم علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے رہنمائی کی تھی اور احساس دلا دیا تھا، ڈرا دیا تھا کہ خبردار تم یہ کام نہیں کرنا، لیکن آدم علیہ السلام سے وہ غلطی ہو گئی،
ہونے کے بعد اب آدم علیہ السلام نے ابلیس کی طرح اکڑ کر یا جسٹیفائی کرنے کی کوشش نہیں کیا، بلکہ فوراً اللہ کے سامنے ندامت کا اظہار کیا اور کہا کہ انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرن ولا، وہ چاہے وہ ہے نا جو قرآن میں جو آیت ہے کہ یا اللہ ہم نے جو سو اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، اور اگر تو نے ہمیں نہیں معاف کیا تو ہم یقیناً خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو اس طریقے سے آدم علیہ السلام اور ابلیس میں فرق یہ ہے کہ دونوں سے غلطی ہوئی۔ ابلیس نے جو سو تکبر اور غرور میں جو سو غلطی کیا، اور غلطی کرنے کے بعد وہ اکڑ کر رہ گیا اور اس پہ صفائی پیش کرنے کی کوشش کیا، اس نے ندامت کا اظہار نہیں کیا۔ جبکہ آدم علیہ السلام سے جب غلطی ہوئی تو آدم علیہ السلام فوراً نادم ہوئے، اللہ سے رجوع کیا، اپنی غلطی کا احساس، اپنی غلطی کا اقرار کیا اور اللہ سے توبہ کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا، توبہ قبول فرما کے معاف کر دیا۔ لیکن یہ کہ چونکہ جنت میں پہلے اللہ تعالیٰ نے جنت کو انعام کے طور پر دے رکھا تھا، لیکن اب کہا کہ اس انعام کو چونکہ تم نے نافرمانی کی ہے تو بہرحال تم کو دنیا میں جانا پڑے گا اور جا کر دوبارہ اس جنت کو حاصل کرنا پڑے گا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے انعام کے طور پر دیا تھا، لیکن اب یہ انعام چھین لیا گیا اور اب کہا کہ تم کو دنیا میں رہ کر، دنیا میں جو زندگی گزار کر کوشش کر اس کو حاصل کرنا ہے، اور جو نیکی کرے گا، جو اللہ کے راستے پہ چلے گا تو دوبارہ جنت میں جا سکے گا، اور جو نافرمانی کرے گا تو پھر وہ جنت سے محروم رہے گا۔ تو یہ دونوں میں فرق ہے۔ اور آدم علیہ السلام نے جب اللہ سے توبہ کیا، اللہ سے معافی مانگی، تو اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا۔ اب یہاں پر اگر میں کسی سے پوچھوں کہ آدم علیہ السلام نے کس چیز سے توبہ کیا یا کن کلمات کے ذریعے سے توبہ کیا، تو فوراً ہمارے ذہنوں میں جو بات آتی ہے، جو ہم کو بچپن سے ہمارے گٹی میں جو ملا کے پلا دیا گیا ہے، وہ کیا ہے کہ آدم علیہ السلام، جیسے کہ ہم کو کہہ دیا جاتا ہے، قصے بچپن میں سنائے جاتے تھے، اور جو بچپن میں جو واقعہ سنائے جاتے ہیں ہمارے ذہنوں میں بیٹھ جاتے ہیں۔ تو ہم کو جو کہہ دیا گیا کہ آدم علیہ السلام کو جب وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا تھا، تو انہوں نے جب جیسے ہی آنکھ کھولا تو عرش پر دیکھا کہ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا ہے۔ اس وقت میں آدم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ محمد جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کوئی اللہ کے بہت ہی قریب ہے، اس کے وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کے ساتھ ان کا نام لکھ رکھا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ جب آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو آدم علیہ السلام نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لیا، واسطہ لے کر اللہ سے دعا مانگی۔ تو اللہ نے پوچھا، بلکہ یہ پورا کیونکہ قصہ ہے تو اسی لیے قصے میں ایسے آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اے آدم بتاؤ کہ تم کو کیسے پتا چلا کہ یہ محمد کا وسیلہ لینا ہے۔ تو اس وقت میں آدم علیہ السلام نے بہرحال بتایا، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بخش دیا۔ یہ قصہ ہی ہے، لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں، ہم نے بھی سنا، سب نے سنا ہوگا، لیکن اس کا کوئی سر پر نہیں ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اس کے برعکس میں جو صحیح قرآن سے جو ثابت ہے، آدم علیہ السلام نے جب اللہ سے توبہ کیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں کچھ ایسے کلمات ڈالے جس کے ذریعے سے انہوں نے اللہ سے توبہ کی، تو اللہ نے ان کے توبہ کو قبول فرمایا۔ پھر اس کے توبہ کے کلمات کیا تھے اس کو خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی ذکر کر دیا۔ کیا ہے وہ آیت میں بھول رہا ہوں، یقیناً اے اللہ ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، اور اگر تو نے ہمیں معاف نہیں کیا، ہمیں نہیں بخشا، تو یقیناً ہم جو سو بہت زیادہ نقصان پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو ان کلمات کے ذریعے سے آدم علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا۔ تو یہ چیزیں ہیں اور اس کو حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور بہرحال جب اللہ تعالیٰ، ہمارے باپ آدم علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو انہوں نے دعا مانگی، اللہ سے استغفار کیا، اللہ سے معافی مانگی، تو اللہ نے ان کو معاف کر دیا۔ اب ہماری انسانوں کے اندر بھی یہ فطرت ہے کہ انسان بھول جاتا ہے، بہت جلد بھول جاتا ہے، اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے بار بار ہم کو نصیحت کیا ہے، قرآن میں بھی حدیثوں میں بھی، اسی لیے کہا کہ ایک دوسرے کو نصیحت کرتے رہو، کیونکہ مومنوں کو نصیحت فائدہ دیتی ہے۔ تو اسی وجہ سے ہم کو ایک دوسرے کو نصیحت کرتے رہنا ہے، نیکیوں کی طرف لوگوں کو بلاتے رہنا ہے، برائیوں سے اور گناہوں سے بچنے کے لیے نصیحت کرتے رہنا ہے۔ اور اس کے باوجود بھی ہم انسان ہونے کی وجہ سے، جو انسان کے اندر جو ایک فطرت ہے نسیان کی، بھولنے کی، اور جو سو وسوسوں کے اور شیطان کے پھسلاوے میں بہک جانے کی، تو بہرحال اس وجہ سے انسان آئے دن کہیں نہ کہیں غلطی کر جاتا ہے، کہیں نہ کہیں بھول جاتا ہے اور شیطان کے وسوسوں میں آ جاتا ہے۔ اس کے بعد
اگر اس کو احساس ہو گیا غلطی کا اور اپنی گناہ کا ندامت ہو جائے تو فوراً اس کو چاہیے کہ وہ توبہ کر لیں، اور جب توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو یقیناً بخشنے والا، رحم کرنے والا پاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس بندے سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے جو غلطی کرنے کے فوراً بعد توبہ کر لیتا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ کل بنی آدم خطاؤن، ہر بنی آدم جو سو خطا کار ہے، اور سب سے بہتر خطا کار وہ ہے جو توبہ کر لے، جو کہ اللہ کے سامنے جھک جائے اور اللہ کے سامنے اپنے غلطی اور گناہ کا اعتراف کر کے توبہ کر لے۔ تو یہ ہے کہ انسان ہے، ہم انسان ہونے کی وجہ سے انسان خطا کار ہے، گناہ گار ہے، تو انسان سے غلطیاں ہوتے رہتی ہیں، گناہیں ہوتے رہتی ہیں، لیکن اس پہ اصرار نہ کریں، اور فوراً اللہ کی طرف جیسے ہی گناہ ہو گیا، غلطی کا احساس ہو گیا تو توبہ کر لے، توبہ کو مؤخر بھی نہ کرے، جلدی جیسے ہی غلطی کا احساس ہو گیا فوراً توبہ کر لی جائے، فوراً پلٹ کے آیا جائے اور اللہ سے معافی مانگ لی جائے، تو اللہ تعالیٰ یقیناً معاف کرنے والا ہے۔ سمجھ تبا ہو رب ہو، پھر اس کو چن لیا اس کے رب نے، فتاب علیہ وحدا، پس اس کی طرف توجہ کیا، اس کی طرف توجہ فرمایا اور اسے راحت دکھا دی۔ دیکھیں جیسے کہ میں نے کہا نا کہ اللہ تعالیٰ، انہوں نے جب توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرمایا، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو چن لیا، یعنی یہ سب کچھ ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو چن لیا اور انہیں جو سو ان کی طرف توجہ فرمایا، ان کی توبہ کو قبول فرمایا اور ان کی رہنمائی فرمائی۔ خالا، اس نے فرمایا، اہبتا منہا جمیعن، تم اتر جاؤ یہاں سے سب کے سب، بعضکم لبعض عدو، تم میں سے بعض کے دشمن ہے، فاما یاتینکم منی ہدن، پس جب کبھی تمہارے پاس آتی رہیں گی میرے طرف سے ہدایت، فمن اتبع ہدایا، پس جو کوئی پیروی کرے گا میری ہدایت کی، فلا یضل، تو وہ نہ گمراہ ہوگا، ولا یخشا، اور نہ ہی اس کو وہ بدبخت ہوگا۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ نے جو سو اس آدم علیہ السلام کو کہا کہ جو سو جیسے یہاں پر کہا کہ ہم نے ان کو چن لیا اور ان کی توبہ کو قبول کر لیا اور ان کی رہنمائی فرمائی، اور جو سو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کہا کہ تم دونوں یہاں سے چلے جاؤ، تم میں سے بعض کے دشمن ہے، اور یہ کہ جب کبھی میرے طرف سے تمہاری طرف ہدایت آتی رہے گی، اور جو کوئی میری طرف کی ہدایت کی پیروی کرے گا، تو ایسے ہی لوگوں کے لیے تو نہ تو ان کے لیے کوئی گمراہی ہے اور نہ ہی ان کے لیے کوئی بدبختی ہے۔ تو بہرحال یہ دونوں کون ہیں؟ یا تو پھر آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام ہیں، اور اسی طریقے سے آدم اور جنات بھی ہے۔ تو بہرحال یہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بھی ہے، انسان بھی آپس میں ایک دوسرے کا دشمن ہے، اور انسان اور جنات بھی آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ تو یہ بہرحال یہ دشمنی وہاں سے چلی آ رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایک خوشخبری انسان کو یہ دے دی کہ جب کبھی تمہارے پاس میرے طرف سے رہنمائی آتے رہے گی، تو جو کوئی اس کی رہنمائی کی پیروی کرے گا تو اس کے لیے کوئی گمراہی نہیں ہے اور نہ ہی اس کے لیے کوئی بدبختی ہے۔ تو وہاں سے اللہ تعالیٰ نے یہ اشارہ بھی دے دیا کہ اللہ تعالیٰ جب انسان کو دنیا میں بھیجا تو ایسے ہی اس کو نہیں بھیج دیا، اس کے رہنمائی اور اس کی ہدایت کا ذریعہ بنا کے اپنے ہی اس کے ہی انسانوں میں سے جو سو اللہ نے نبیوں کو، رسولوں کو چنا اور ان کے ذریعے سے ہدایت کا ذریعہ ان کے لیے بنا دیا۔ بہرحال یہاں پر ہم رکتے ہیں، وقت ختم ہو رہا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔